बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे लीडरशिप के ऊपर, और इस सिलसिले में आज हम बात करेंगे सबसे पहले एक लीडर के फ्राइज क्या होते हैं, यानी फंक्शंस ऑफ द लीडर। कायद को अपना किरदार निभाने के लिए कई तरह के वज़ाइफ यानी फंक्शंस अदा करने पड़ते हैं। उसके किरदार की नवीयत का ताल्लुक इस बात से भी है कि वो किस किस्म के ग्रोह की क़यादत कर रहा है। कायद के लिए ये देखना अहम है कि किन हालात में तहक्कुमाना किरदार अदा करना जरूरी है और किन हालात में जमहूरी तर्ज अमल इख्तियार करना मुफीद रहेगा। कायद को जो फ़राइज़ अदा करना पड़ते हैं उन्हें कायद की जिम्मेदारियां भी कहा जा सकता है। एक एक करके हम जायजा लेते हैं। तो इस सबसे बड़ी खूबी जो एक मुंतज़िम की होती है, एक लीडर की होती है, वो एग्जेक्टिव होना है। कायद का सबसे अहम फरीज़ा ये होता है कि वो एक अच्छा मुंतज़िम साबित हो, ग्रोही सरगर्मियों को मरबूत करे, ग्रोह के मकासद का तयन करे, मनसूबा बंदी करे, बिलवास्ता या बिला वास्ता तौर पर मकासद को पूरा करने की कोशिश करे। कायद का काम कारकुनों की तरह नहीं होता, बल्कि दूसरे कारकुनों को जिम्मेदारियां तफवीज़ करना होता है। एक अच्छा कायद इन जिम्मेदारियों को मौजूद तरीके से कारकुनों को सौंपता है। वो ग्रोह की तमाम सरगर्मियों का मुशाहदा करता है, बड़ी मुस्तैदी से उनका जायजा लेता है, ग्रोही मकासद की तकमील में अरकान के साथ खुशउस्लूबी से पेश आता है। इसके बाद लीडर की बड़ी खूबी ये होती है कि वो एक अच्छा प्लानर होता है, एक मनसूबा साज होता है। कायद को एक उम्दा मनसूबा साज होना चाहिए। उसे चाहिए कि ग्रोही तरक्की के लिए तवील मुद्दत, दरमियानी मुद्दत और मुख्तर मुद्दत के मनसूबे बनाए। माहौली तकाज़ों की बदौलत अगर इनमें तरामीम व इज़ाफ़ा करने की ज़रूरत महसूस हो तो बिला ताख़ीर उन्हें पूरा करें। ऑर्गेनाइजेशंस में ग्रोही मकासद खा हुक्काम में बाला मुतय्यन करें, अरकान खुद मुतय्यन करें या कायद बज़ाते खुद अपने फ़ैसले करे, यानी मनसूबा साजी का ज़रिया कोई भी हो, ये कायद की ज़िम्मेदारी है कि वो इसमें पूरी तरह शामिल होकर अपना किरदार अदा करे। एक लीडर को एक्सपर्ट होना चाहिए अपने फील्ड में। कायद हमेशा मालूमात और हुनर का ज़ख़ीरा, उसके अंदर मालूमात का, स्किल्स का, इंफॉर्मेशन का एक ज़ख़ीरा होता है। वो एक्सपर्ट होता है, अपने अंदर इनरिच्ड होता है, उसे आला दर्जे का माहिर समझा जाता है। रस्मी तंजीम में लोग कायद से ज़्यादा मदद लेते हैं। ग्रोही अरकान जब कायद की तकनीकी महारत और इल्म पर इन्हिसार करने लगते हैं तो वह अपनी हैसियत मुस्तहकम करने के लिए अरकान का इस्तेहसाल भी कर सकता है। अच्छा, सबसे बड़ी इसके बाद खूबी होती है एक लीडर के अंदर के उसको ग्रुप रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, अपने ग्रोह का नुमाइंदा होना चाहिए। कायद को बैरूनी दुनिया से राब्ता करने के लिए ग्रोह की नुमाइंदगी करनी पड़ती है। तो कायद का किरदार ग्रोही तर्जुमानी करता है। वो न सिर्फ दूसरे ग्रोहों को अपने ग्रोह का पैगाम देता है, बल्कि खारजी ग्रोहों से मालूमात भी उसी के वास्ते से पहुंचती हैं, क्योंकि बड़े बड़े ग्रोहों के अरकान दूसरे अफराद या दूसरे ग्रोहों से ग्रोही मकासद के सिलसिले में ना तो राब्ता कर सकते हैं और ना ही ताल्लुकात उस्तवार कर सकते हैं। इसलिए एक ग्रोह के अरकान का दूसरे ग्रोह के अरकान से राब्ता अपने अपने कायद की मार्फत से ही मुमकिन होता है। इसलिए एक कायद जो होता है वो एक गेट कीपर का रोल प्ले करता है। इसके बाद एक लीडर को कंट्रोलर ऑफ इंटरनल रिलेशंस का माहिर होना चाहिए। कायद ग्रोही साख्त की नवीयत और ज़रूरियात के मुताबिक ग्रोही अरकान पर असरअंदाज होता है। उसे ग्रोह के अंदरूनी रवाबत को मुंतज़िम करना पड़ता है। कुछ ग्रोहों की नवीयत ऐसी होती है जिसमें अरकान के बाहमी तल्लुकात भी कायद ही कंट्रोल करता है। कुछ ग्रोह ऐसे होते हैं जिनमें कायद दूर रहकर अरकान को हिदायत जारी करता है कि किसके साथ ताल्लुकात उस्तवार किए जाएं और किसको नज़रअंदाज किया जाए। सज़ा और जज़ा का इख्तियार, कंट्रोल ऑन रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट। कायद चूंकि बाख्तियार होता है, वो अपने अरकान को अच्छी बुरी बातों पर सज़ा और जज़ा देने पर कादिर होता है। ग्रोह के अरकान से सज़ा के तौर पर जिम्मेदारियां वापस ले सकता है या ज़ायद जिम्मेदारियां भी डाल सकता है। किसी रुकन को ग्रोह से निकाल सकता है या उसका समाजी मुकाता भी, यानी उसके साथ समाजी ताल्लुकात भी कता कर सकता है। अच्छा, एक मीडिएटर का रोल होता है। इसके बाद एक लीडर जो होता है वो एक बेहतरीन मीडिएटर होता है, मुसालिहत करवाने वाला। कायद का एक फरीज़ा ये भी है कि वो ग्रोही अरकान के बाहमी तनाज़ात को सुलझाए, उनके माबैन गलत फहमियाँ दूर करे। इसके अलावा दूसरे ग्रोहों के साथ भी शिकायत का मौका ना आने दे। ये बात कायद के इख्तियार में है कि वो ग्रोह के अंदर तफरकाबाजी को हवा दे या उसे दबा दे। एज अ रोल मॉडल लीडर पे बात करते हैं तो कायद की हैसियत एक मॉडल की होती है। कायद की शख्सियत में ऐसी कशिश होनी चाहिए कि उसकी तकलीद की जाए। अरकान दानिस्ता और नादानिस्ता उस जैसा बनने की कोशिश करते हैं। वो
اگلی خوبی لیڈر کی یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک سمبل آف پرفیکشن ہوتا ہے، ایز اے سمبل ہوتا ہے۔ قائد امتیازی حیثیت کا مالک ہو تو گروہی وحدت میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ گروہی وحدت اور شناخت کے لیے مختلف گروہ اپنا اپنا جھنڈا، اپنا منشور، نام، لباس وغیرہ اپناتے ہیں۔ قائد کو کوئی مخصوص نام یا لقب دیا جاتا ہے، مثلا شیر لاہور، ندائے قوم، صدائے نسواں، قائد اعظم وغیرہ وغیرہ۔ یہ القابات اس طرح قائدین کو دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم لیڈر میں اس کی ایتھیکل ویلیوز کی بات کریں تو اس میں سب سے بڑی بات یہ کہ وہ باپ جیسی شفقت اس میں ہونی چاہیے، ایز اے فادر فگر۔ قائد گروہی سرگرمیوں کو رواں دواں رکھنے اور گروہی مقاصد کے حصول کا ذمہ دار ہوتا ہے، اس لیے اراکین کے نزدیک اس کی جذباتی حیثیت اپنے باپ کی سی ہوتی ہے۔ اپنے مثبت جذبات اور احساسات کی وجہ سے وہ اسی طرح عمل کرتا ہے یا سوچتا ہے جیسے باپ اپنی اولاد کے لیے۔ جس قسم کا گروہ ہوتا ہے اسی طرح کی لیڈرشپ ہوتی ہے، تو اسی طرح کے اوصاف لیڈر میں بھی پائے جائیں گے۔ مثلا محنت کش گروہ کے قائد، طلبہ تنظیم کے قائد اور سیاسی تنظیم کے قائد، تو ان سب کے اوصاف مختلف ہوتے ہیں۔ یعنی قائد کو جس چیز کی وہ قیادت کر رہا ہے، جس شعبے کی قیادت کر رہا ہے، انہی اوصاف کا حامل ہونا ضروری ہے اس قائد کے لیے، کہ کیونکہ اپنے گروہ کی نمائندگی کر رہا ہے تو ظاہری بات ہے کہ وہ اس کے اندر وہ اوصاف ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ سیاستدان ہے تو اس کو ملک و قوم کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، اگر وہ طالب علموں کا ہے تو اس کو اسٹوڈنٹس افیئرس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، اگر وہ کسی آرگنائزیشن کو لیڈ کر رہا ہے تو اسے آرگنائزیشنز کے افیئر کا علم ہونا چاہیے۔ مطلب سب سے بڑی چیز اس کو اختصار کے ساتھ پیش کر دیتے ہیں کہ ایکسپرٹ ہونا چاہیے، ٹیکنیکل طور پر اس کو اپنے فیلڈ میں ایکسپرٹ ہونا چاہیے، اسکل ہونی چاہیے، نالج ہونا چاہیے، انفارمیشن ہونی چاہیے، اور اس کے بعد ایتھیکل لیولز کے اوپر اس کو ایک باپ کی طرح شفیق ہونا چاہیے۔ دور فورسائٹڈنس، اس کے دور بینی جس کو کہتے ہیں، مستقبل بینی کی جس کو کہتے ہیں، دور تک جا کے دیکھنا، اس کے اندر یہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ حالات، آنے والے چیلنجز جو ہیں، آنے والے حالات جو ہیں، ان کا جائزہ لے کر ان کے لیے پہلے سے کوئی تدابیر کا جامع لائحہ عمل دے سکے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہونی چاہیے کہ وہ تمام اپنے لیڈرز جو ہیں، اپنے تمام اراکین جو ہیں اس کے نیچے کام کر رہے ہیں، تو ان سب کو متحد رکھ سکے، ان کے درمیان ایک میڈیٹر کا رول ہو، اور سب سے بڑی بات یہ وہ اخلاقی طور پر رول ماڈل ہو، اس کے اندر خوش فہمی ہو، شائستگی ہو، تہذیب ہو اور خوش خلق ہو، دیانتدار ہو، اس کے اندر یہ اخلاقی ویلیوز لیڈر میں ہوں گی تو وہ تبھی جا کے رول ماڈل بن سکتا ہے، اور جب وہ رول ماڈل بنتا ہے تو وہ بہت بڑا اور ایک عظیم لیڈر ثابت ہوتا ہے۔ یہ چند ایک گزارشات تھیں، تو اس سلسلے کو لیڈرشپ کے اوپر ہم بات جاری رکھیں گے۔ اس کے اوپر ہم مزید اپنے اسٹوڈنٹس جو کل جا کے قوم اور ملک کو لیڈ کریں گے ان کو ہم بتاتے رہیں گے کہ لیڈرشپ کی کیا خصوصیات ہوتی ہیں، ایک لیڈر میں کیا ہونی چاہیے۔ اس کے بعد پھر ہم کیس سٹڈیز کو بھی لیں گے، علامہ اقبال کی لیڈرشپ کیسی تھی، قائد اعظم کی کیسی تھی، دنیا کے بڑے بڑے اور دوسرے لیڈرز جو ہیں ان کے لیڈرشپ کا سٹائل کیسا تھا، اور ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے امید ہے کہ ہماری جنریشنز میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے، ایسے لیڈرز پیدا ہوں گے جو حقیقی طور پر پاکستان کی اور امت مسلمہ کی قیادت کا حق ادا کریں گے۔ وہ اپنی قوم اور ملک کے لیے اب ایک باپ کی طرح، ماں کی طرح شفیق ہوں گے اور رول ماڈل ہوں گے، کردار کا نمونہ ہوں گے، سچائی کا نمونہ ہوں گے، دیانت کا، صداقت کا، شجاعت کا، جرأت کا نمونہ ہوں گے۔ تو انشاءاللہ اس طرح کی لیڈرشپ جب پیدا ہوگی تو امت مسلمہ کے اور پاکستان کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔